द वॉइस ऑफ कश्मीर से साउतुल अवलिया के सरपरस्त आला अब्दुल रशीद दाऊदी साहब हमारे साथ इसमें जुड़े हुए हैं। हालांकि इनकी तबीयत नासाजगार है, हम माजरत खा है कि हमने फिर भी इनको तकलीफ दी। तो जामिया मस्जिद में यहाँ पे इन्होंने खुतबा जुमा पढ़ा और थोड़ा सा अब यहाँ पे वैसे मेहमान आए हैं तो हमने मुनासिब समझा कि इनसे बात करें। दाऊद साहब अस्सलाम वालेकुम। आपका बहुत बहुत खैर मक़दम है। सबसे बड़ा मौजू जो इस वक्त है वो यही है कि जैसा कि आपका खुतबा भी इसी पे सारा कुछ था कि वसीम रिजवी ने जो कुरान पाक के 26 आयात उन्हें कुरान पाक से खारिज करने की बात की, किस नज़रिए से आप देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि मैंने दौरान खुतबा भी ये बात बताई, इस्लाम अल्लाह तबारक व तआला का दिया हुआ दीन है और इसकी जो लामिसाल किताब है वो कुरान मुक़द्दस है। ये किसी बंदे की किताब बनी हुई नहीं है। कुरान मुक़द्दस सारा अल्लाह तबारक व तआला का कलाम है, इस पर हमारा यकीन है, ईमान है। और जो कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह तबारक व तआला ने उनको मबूस फरमाया। और ये बात आपको समझनी चाहिए कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम को कुरान में अन-नबियुल उम्मी कहा गया। उम्मी के माने में अगर आप देखेंगे उसका लुग़वी माना है अनपढ़ इंसान, मगर यहाँ पे उम्मी से मुराद किसी से न पढ़ने वाला लेकिन पढ़ा हुआ इंसान है। अब आप देखिए हुज़ूर की सीरत का मुताला करें, बचपन से लेके जवानी तक किसी भी मदरसे में एडमिशन नहीं ली, किसी भी स्कूल में नहीं गए, दुनिया में कोई उस्ताद उसका है ही निकलना, यही इस बात की दलील है। और इसी की तरफ अल्लाह ताला ने बार बार हमें इशारा दिया, व इन कुंतुम फी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फ़ातू बिसूरतिम मिन मिस्ली। ऐ लोगों, अगर तुम्हें कोई भी शक, ज़रा बर भी शक हो कि ये क्या, ये अल्लाह का कलाम है, तो फ़ातू बिसूरतिम मिन मिस्ली, तो फिर इसकी मिसल एक छोटी सी सूरत ले आओ, एक आयत ही लेकर के आओ। कहीं भी जितने भी दावे अल्लाह ताला, जितने भी अल्लाह ताला ने चैलेंजेस दिए, किसी ने भी इस चैलेंज का जवाब सही नहीं दिया। बल्कि उन्होंने किताबें लिखी, उन्होंने उसके मुकाबले में कागज़ों के ढेर लिख करके डाले कि मा हाज़ा क़ौलुल बशर, कुरान ये किसी इंसान का कलाम नहीं है। इसीलिए हुज़ूर को उम्मी कहा गया, किसने किसी इंसान के साथ पढ़ के पास पढ़ा ही नहीं है, लेकिन न पढ़ने के बावजूद भी आप देख लीजिए आपको पढ़ाता क्या है। कितनी मोतबर किताब आपको मिल रही है, ला रत्बिम वला याबिसिन इल्ला फी किताबिम मुबीन, कोई तर और खुश चीज़ नहीं जिसका कुरान में बयान नहीं है। और ये कहना कि ये 3 सहाबा 3 खलीफा ने मिल करके इसमें अमेंडमेंट किया, ये एक उनकी जहनी ख़राबी लग रही है। उनके अक्ल का, ये जो अक्ल का चराग वो बुझ चुका है, उसको समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या कह रहा हूँ, मुझे क्या कहना चाहिए। 1400 सदियाँ गुजर गई, करोड़ अरबा मुसलमान आज तक उस पर चले, मुहद्दिसीन आए, मुफस्सिरीन आए, औलिया-उल्लाह आए, सहाबा ने उस पर अमल किए। और इसकी बड़ी बौखलाहट ये भी समझ नहीं आ रहा उसको मैं क्या कह रहा हूँ कि हज़रत अली ने उस कुरान को माना ही नहीं। और अगर यहाँ पर एक बात और भी लोग सुने, उसने हज़रत अली पर दूसरे एक बयान में बहुत बड़ा इल्ज़ाम लगाया, वो ये कि हज़रत अली ने अबू बकर, उमर और उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु के ज़माने में एक नया कुरान ला करके रख दिया और कहा कि ये सही कुरान है, लेकिन उन्होंने माना नहीं उसको। ये एक बड़ा बहतान है। और दूसरा बहतान ये लगाया, फिर हज़रत अली ने हिकमत के तहत उसी कुरान को आगे चलाया। तो क्या ए नादान खबीस, ये हज़रत अली पर इतना बड़ा बहतान बांधा? क्या हज़रत अली ने हक़ छुपाया? क्या हज़रत अली ने हक़ को छुपा करके इस्लामी हुकूमत चलाई? क्या हज़रत अली पर यह गुमान कर सकते हैं कि उसने हक़ छुपाया? ऐसे कैसे हो सकता था कि उस पर माज़अल्लाह कुरान में जो 26 आयतें 3 सहाबा ने डाली थी उनको ऐसे ही बरकरार रखते हुए उसी कुरान को हज़रत अली ने आगे बढ़ा करके माज़अल्लाह हक़ को छुपा करके गलत बात की तर्जमानी की और गलत बात आगे बढ़ाई। ये सरासर झूठ है हज़रत अली पर माज़अल्लाह मिन गज़बिल्लाह। बल्कि सारे लोग उस पर मुत्तफ़िक हैं, जैसा कुरान अल्लाह ने नाजिल किया वैसे हुजूर ने सुनाया, वैसे सहाबा ने याद करके उसकी हिफाजत करके आगे बढ़ाया। और अल्लाह का शुक्र है ये कुरान 1400 सदियाँ गुजर गई, किसी ने आज तक ज़ेर को ज़बर को ज़ेर बनाने की हिम्मत नहीं की। इसकी ये वाहियात और बकवास ऐसे ही चलती रहेगी इंशाअल्लाह, में यकीन है।
سپریم کورٹ میں جو اس نے PIL داخل کی، یہ وہاں سے رسوا ہو کے نکل جائے گا، اور انشاءاللہ اس نے خود کہہ دیا اگر اس نے یہ لڑائی ہاری تو وہ سوسائڈ کرے گا۔ انشاءاللہ اگر وہ اپنے دعوے میں حق ہوگا کہ سوسائڈ کرے گا تو ساری دنیا دیکھے گی انشاءاللہ رحمان وسیم رضوی سوسائڈ اور خودکشی کا موت مرے گا انشاءاللہ۔ لاہوری صاحب، یہ یہاں بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خود ذمہ داری دی ہے قرآن پاک کی، اس کا ایک زبر اور زیر کہیں نہیں جا سکتا ہے، تو بہرحال آپ نے تفصیلاً اس پہ بتا دیا۔ ایک اور آخری سوال آپ سے یہ کرنا چاہیں گے کہ بے راہ روی اور دوسری یہ بات ہے کہ شراب کے جو یہاں پہ دکان چل رہے ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں کہ نوجوان چھوٹے چھوٹے اتنے نوجوان راغب ہو رہے ہیں اس کی جانب، ان کے لیے آپ کا کیا پیغام ہے؟ میں ابھی بھی گزارش کر رہا تھا، قرآن مقدس صرف کہنے تک محدود نہیں بلکہ قرآن عمل کی دعوت دیتا ہے۔ قرآن مقدس اگر مسلمان لوگ میں اپنے لوگوں کی جو قرآن کو ماننے والے ہیں، میں ان سے گزارش کرنا چاہوں گا پھر سے، اگر آپ قرآن کو مانتے ہو، آپ قرآن کو اللہ کی کتاب مانتے ہو، تو ہمیں قرآن پر چلنا چاہیے، قرآن کے احکامات پر عمل کرنا چاہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے قرآن مقدس میں واضح طور پر شراب کو حرام کیا گیا۔ احادیث میں میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کل مسکر حرام، ہر ایک نشہ لانے والی چیز حرام ہے۔ ہمیں دیکھنا چاہیے اللہ اور رسول نے جو بھی بات ہمارے لیے بولی ہے اس میں انسانیت کا تحفظ ہے۔ لوگ انسانیت کی باتیں کرتے ہیں، اس سے بڑھ کر کون سی انسان کی دشمنی ہوگی؟ انسان کو نشے کے عادی لوگوں کو بنایا جا رہا ہے، شراب کی لائسنس ان کو دی جاتی ہے، شراب کی دکانیں کھولی جا رہی ہے، اور کھلے عام نوجوان جو چھوٹے چھوٹے بچے شرابی بن رہے ہیں، بے حیا بن رہے ہیں، بے راہ روی بڑھتی جا رہی ہے، منشیات عام ہو رہے ہیں۔ نوجوانوں کو سوچنا چاہیے، دنیاوی طور بھی ان کی جسمانی زندگی برباد ہو رہی ہے، دنیاوی طور یہ بے عزت ہو رہے ہیں، رسوا ہو رہے ہیں، اور اخروی تو ان کو عذاب اٹھانا ہی اٹھانا ہے، کیونکہ یہ بہت بڑا گناہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی ہے، جہنم میں جانا ہے۔ جو نشہ کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، شراب پینے والے، منشیات کے جو عادی ہوتے ہیں، میرے آقا نے فرمایا جب جہنمی یہ شرابی لوگ منشیات کے عادی جب جہنم میں جائیں گے تو ان کو وہاں ہزارہ سال جہنم کی آگ میں تپنا پڑے گا، پھر روئیں گے، چلائیں گے، 1000 سال بعد اللہ کہے گا ان کو پانی پلاؤ، لیکن کوئی ٹھنڈا پانی نہیں ہوگا، بلکہ ان کے جسموں سے نکلنے والا خون اور پیپ جو نکلتا ہوگا جہنم سے، اسی کو ابال کر کے ان کے منہ میں ڈالا جائے گا۔ ڈرنا چاہے نوجوانوں کو، یہ نوجوان یہ برباد کیوں کر رہے ہیں؟ ہم سب کا خالق و مالک اللہ ہے، اس نے ہم کو بنایا، اس نے ہمیں جسم دی، اس نے ہمیں زندگی دی۔ ہمارا فرض بنتا ہم اپنی عزت کو بچائے، اپنی آبرو کو بچائے، اپنی صحت کو بچائے، اپنی زندگی کو بچائے، اور تاکہ ہماری دنیا کی بھی زندگی بہتر رہے، آخرت کی بھی بہتر رہے۔ آپ دیکھ لیجئے جو بھی ہمارے سماج میں نشے کے عادی ہے، ان کی رسوائی کے سوا ان کو کچھ نہیں ملتا ہے، بے عزتی کے سوا ان کو کچھ نہیں ملتا۔ ہر ایک جو بھی سماج کا بہترین اور حساس اور ذہین اور دانش مند قوم جو ہے وہ ان پہ تھوکتا ہے، ان کو لعن طعن کرتا ہے۔ لہذا بہتر یہی ہے کہ اس بری لت پت سے اپنے آپ کو نکالے اور سماج میں بہترین باعزت زندگی گزاریے اور آخرت بھی بہتر بنا لیجیے۔ ناظرین، جیسے کہ ہم نے پہلے ہی کہا کہ ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اس لیے آج ہم آپ سے رخصت ہوتے ہیں۔ شکریہ کرتے ہیں لاہوری صاحب کا کہ انہوں نے کم سے کم تھوڑا سا ٹائم دیا ہمارے نوجوانوں کو، جو ہمارے نوجوان اس وقت ہمیں واچ کر رہے ہیں۔ ہماری بھی یہی آپ سے امید باقی ہے کہ جو داؤدی صاحب نے کہا اس پہ عملی طور پہ آپ اتر آئیں گے۔ میں ہایا جاوید، وائس آف کشمیر کے لیے۔